not really. Okay, looks like we are doing Facebook Live. भाई हम इधर आ चुके हैं, ये ऑन हो चुके हैं, हम Facebook Live कर रहे हैं और yes बिल्कुल. और हमारे साथ you can see no need for introduction. अदनान हमारे साथ है, आमना हमारे साथ है, निकाल हमारे साथ है, and of course we are promoting cake. जल्दी से बता दें कि ये 40-day सारी कंप्लीट हो गई और कराची, हैदराबाद और लंदन. तो इन तीनों जगहों पे कोई मतलब I know that you guys get along. वो तो हमें बिल्कुल अच्छी तरह नजर आ रहा है. हमें यही चीज है, हमारे गेटिंग अलोंग ही है जिसने बड़ा फायदा दिया आसिम अब्बासी को, क्योंकि अगर उन्हें इस तरह के लोग मिल जाते हैं ना जो एक दूसरे के हम उसको अब बताते हैं, हम उसको अब बताते हैं ना, वो अब थोड़ा सा जो लंदन से है ना उसको इतना नहीं पता. नाउ ही कम्स एंड सेज यार ये लोग तो टाइम पे नहीं उठते, ये तो लड़ रहे हैं आपस में. आई वाज लाइक बेटा तुम बच गए, तुम्हें सही लोग मिल गए, बिकॉज आई थिंक ऑल फोर ऑफ अस वेरी रिस्पेक्टफुल, वी शो अप ऑन टाइम, वी वर्क टुगेदर एज अ टीम, और वो एनर्जी जो है ना वो ट्रांसलेट होती है. When we hear from you guys कि 40 सीन का शूट था, काका हुआ, हर चीज अच्छी होगी. हमने हॉरर स्टोरीज भी सुनी हुई हैं, when movies are, I don't know अगर आप लोगों के भी ऐसे एक्सपीरियंसेस हैं कि नहीं, कि when they stretch on forever, चीजें जो पहले आपको पता होती हैं, ये सीन होगा, ये रोल होगा, एंड तक चेंज हो चुका होगा. तुम्हारे साथ ऐसे हुआ होगा. क्रेडिट टू आसिम. हाँ नहीं, मैंने बहुत सारे और ऐसे प्रोजेक्ट हुए हैं ना जो बीच में. जी बिल्कुल बिल्कुल, वो अभी तक चल रहे हैं. But I think credit to Asim because Asim I think was really on the ball. I mean I actually don't remember a single day. और बड़ी बड़ी अरेंजमेंट्स थी काफी. इन्वेस्टमेंट बैंकर है ना, इन्वेस्टमेंट बैंकर से लेकर फिल्म तो हर चीज मतलब वो ऐसे ऐसे कर. पाकिस्तान नीड्स टू गेट वर्क एथिक गोइंग. टाइम पे आए, टाइम पे जाएं, मतलब यू नो लोगों की फैमिलीज हैं, 12-12 घंटे के दिन रखे हैं, हम ऐसे काम कर रहे हैं, तो इसलिए वो चीज अगर एक्चुअली सॉरी बट व्हेन वी से चेंज आ रहा है, सो वी सी दैट चेंज, क्योंकि ये खुद अदाकार जो कि काफी मुश्किलात भी पहले कभी प्रोजेक्ट्स में हुई होंगी, यू कैन सी द चेंज नाउ. अच्छा, आप लोग जिस तरह अदाकारी करते थे उस तरह से अदाकारी की है, या आप लोगों ने वैसे अदाकारी की है जैसे कि डायरेक्टर ने चाहा है कि आप अदाकारी? मैं आपको बताऊं, बहुत आसान था हमारे लिए वही अदाकारी करना जो हम कर चुके हैं, क्योंकि इस है जॉनरा ड्रामा, तो उसका जो इमोशनल पैलेट है ना, वो एटलीस्ट मेरे लिए, मेरे कैरेक्टर के लिए, इनके लिए नहीं, और इनके लिए भी. बल्कि मुझे एक फनी इंसिडेंट याद आ रहा था. एक सन आसिम को था कि कहते हैं मैंने बहुत सारे तुम एक्टर्स को देखा ना, आईब्राउ से एक्टिंग करते हो सारी, गुस्सा दिखाना ही है तो फॉर्मूलाज बने ना, तो कहता है आईब्राउज नहीं यूज करनी. तो मैं एक सीन कर रहा था सनम के साथ, पर आप थोड़ा सा आगे आ जाएं, आप हम जरा एक्सप्रेशन में दिखा. 6-7 टेक्स जो है ना, और वो कोई एंड में कोई डायलॉग आता था जिसमें मैं ना आईब्राउज यूज करता. उसने कहा काट नहीं, फिर से करो. तो we did 6-7 टेक्स. अब वो naturally I don't know because that's the way we act. तो वो बार-बार जब भी वो लाइन है तो मैं वो कर तो डायलॉग याद है, मुझे डायलॉग नहीं याद आ रहा, लेकिन वो फिल्म में आप देख लेंगे, वो हम रेस्टोरेंट में बैठे में, आई थिंक इसका एक शॉट भी आता है, एंड फिर वो आई थिंक 7वीं या 8वीं टेक थी जिसमें मैंने डायलॉग बोला आईब्रोज नहीं हिली ना, तो जस्ट आफ्टर द टेक आई वाज लाइक यस. देखिए आप जब अदाकारी कर रहे होते हैं, एवरीथिंग इज बीइंग यूज्ड. बट दैट वाज अ स्पेशल पॉइंट जो आसिम ने कहा कि आई थिंक ही एक्सप्लेन्ड इट टू ऑल ऑफ अस ना, कि इसने कहा कि आईब्रोज अगर हिली ना तो मैं वो टेक नहीं तो टीवी और बड़े पर्दे पे ऑब्वियसली इट्स अ टोटली डिफरेंट जॉनरा, हर चीज नुमाया होती है. तो फिर अदाकारी आप लोग सारे जाहिर है टेलीविजन के इतने बड़े बड़े स्टार्स हैं, and that's why I was saying in the show as well कि it was refreshing कि वो हमें जैसे मुझे कुछ डिफरेंट करना पड़ा, you know, मुझे and it was a challenge for me and because मुझसे नहीं हो रहा था, but then फिर 6वीं 7वीं 8वीं टेक में वो हो गया. फिर अच्छा एक और सवाल, इसमें एक बार बात करना चाहूँ. आसिम ने बड़ी मजे की बात की, बहुत एक थिन लाइन होती है, पतली लकीर होती है बिटवीन ड्रामा एंड मेलो ड्रामा. तो वो एक्चुअली हमारे यहाँ हम मेलो ड्रामा की तरफ चले जाते हैं जहाँ आईब्रो एक्टिंग होती है, और जो असल ड्रामा है ना उसमें आप अगर बिल्कुल न्यूट्रल भी हो तो उसमें एक्चुअली बिकॉज वो अल्फाज ही बोल रहे होते हैं. लेकिन अतान फॉर अ पर्सन लाइक यू हु आल्सो डायरेक्ट, आप कभी स्मरण नहीं हो जाते जैसे कि देखिए ये डायरेक्टर का उधर क्यों रही हूं, जितना ज्यादा ये केक के प्रोसेस के अंदर घुसे हैं ना, शायद ही कोई घुसा हो. वही मैं कह रही हूं, टेम्पटेशन कि भाई हाँ, but I would never, but the thing is Asim, I would never get involved with directing. He's so good. Sure. So as an actor आपने सिर्फ एक्टिंग का काम करना है. मतलब आपका वो इतना डिवाइड है कि अब आप बिल्कुल क्यूरियोसिटी तो नहीं थी. क्यूरियोसिटी वो ये थी कि वो कैमरे में क्या हो रहा है, ये बस एक अब्जॉर्प्शन होती है ना. मेरा सारा मैं यहाँ भी देख रहा हूँ कि ये लाइटें कहाँ से आ रही है, और उसके लिए सिर्फ डायरेक्टर होना जरूरी नहीं है. I mean even as an actor you know you have your own vision, but you उसको आपको मारना पड़ता है, you know, and you have to go with the directions. लेकिन मैं आपको बताऊं, डिटेलिंग इसमें ऐसी है, प्रोडक्शन डिजाइनर है हमारे आरिज,
ہم نے جو جراب اور جو لاکٹ اور اس تک کی ڈیٹیلنگ ایوری تھنگ از ورکڈ انٹو آور بیک اسٹوری. So there is a reason why the wall is the color it is. تو اتنی Attention to ڈیٹیل detail, ہاں بہت. It was nice. ایڈیٹنگ کا کچھ آپ بتا رہی تھی. ٹیم ورک بہت اچھا. آرتی بجاج جو ایڈیٹر ہیں انہوں نے تماشا ون ہیری میٹ سجل اینڈ بہت ساری پرانی فلمیں ود انوراگ کشیپ. شی بیسکلی واز میرڈ ٹو ہم اے لانگ ٹائم اگو, سو شی از ایڈیٹڈ اے لاٹ آف فلمز آف ہز. انہوں نے یہ فلم ایڈٹ کی تو ایڈیٹنگ بڑی مزے کی ہے, اور انہوں نے کہا کیونکہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ فلم کپور اینڈ سنس جیسی ہے, لیکن یہ بات بالکل نہیں ہے. ہم نے تو کہا بھی نہیں. اچھا نہیں, لیکن ایک منٹ, یہ انہوں نے کہا جو انڈین ایڈیٹر ہے اس فلم کی کہ یہ فلم ان کے اخبار میں بھی لکھا ہوا ہے, دس فلم از نتھنگ لائک کپور اینڈ سنس, صرف کیونکہ ماں باپ اور ایک خاندان کی کہانی ہے ویسے لگتا ہے لوگوں کو. بلینز آف خاندان ہر کسی کی کہانی. کسی نے دیکھے کہا کہ یار یہ تو ہمیں پیکو بھی یاد ہے, کسی نے کہا ہمیں کچھ اور یاد آ رہا ہے, تو بیسکلی ایک جانرا ہے. بٹ یہ لوگ فلم دیکھیں گے تو یہ خود ہی چھڑ جائے گا. ایبسولوٹلی دیکھیں گے بیکاز جو بھی ہے وہ اتنا اٹریکٹیو چیز لگ رہی ہے that you have to watch. اچھا, a film in Pakistan without an item number. I'm sorry, I'm asking you. This is a very Facebook پہ ہم کیونکہ شو کر رہے ہیں ابھی, کیونکہ ہمیں بڑا شوق ہے آئٹم نمبر. آمنہ کو بھی بڑا شوق ہے. شوٹ کے 5ویں دن وہاں بیٹھنے سے کچھ تو کرا لو مجھ سے, مطلب چلو میں کچھ ہلکا سا ناچ دوں, لیکن اینڈ میں کیا لگا, اینڈ میں کیا لگا تمہیں چاہیے تھا آئٹم نمبر؟ میں تو ایسی مذاق میں کہتی تھی, لیکن میں اس لیے بھی کہتی تھی کیونکہ ہم اتنی فلمیں کرنے کے بعد اور سب کے ریزلٹس دیکھنے کے بعد تھوڑے سے وہ ہو جاتے ہیں کہ آج جس کی اسٹیریوٹائپ بن جاتا ہے کہ یار یہ بھی چاہیے, یہ ہونا چاہیے. میں آپ آئٹم مطلب آئٹم سانگ سے بھائی ہونا ہی چاہیے, مارکیٹنگ کر رہے ہیں, لیکن اندر ہم تو کہہ رہے ہیں ضرورت نہیں ہے. جب تعلق نہیں ہے اور ایکچولی آئٹم نمبر کا کبھی تعلق نہیں ہوتا, مارکیٹنگ کے لیے وہ بنتا ہے تو ٹھیک ہے, زبردست. لیکن آپ اس فلم سے جب نکلیں گے نا, یہ نہیں کہیں گے یار کاش اس میں آئٹم نمبر ہو. آپ رو رہے ہوں گے اور آپ مطلب روئیں گے اور ہنسیں گے اس فلم میں. No, I'm actually commending you and of course the director and the writer of the movie for having the courage to go without an item number, because ہر کوئی نہ کوئی ہر کسی کے لیے تھوڑا سا چیزی گانا تو ہر کوئی ڈال ہی رہا ہے, جتنی بھی. اور I'm sorry if I may add, نام نہیں لیں گے, a lot of people وہ بھی ڈال رہے ہیں جو خاص طور پہ اس کے بارے میں ایڈوکیٹ کرتے ہیں کہ نہیں ڈالنا چاہیے. تو ان کی موویز میں بھی ہوتا ہی ہے, بٹ کہنے کا مطلب ہے کہ when somebody is making a movie they try to please everyone. تھوڑی سی فائٹ بھی ہو جائے, تھوڑا سا ڈانس ضرورت ہی نہیں تھی, ضرورت ہی نہیں, یہ والی فلم ہے. میرے حساب سے آئٹم نمبر پاکستان میں زیادہ تر وہاں یوز ہوتے ہیں جہاں کہانی کمزور ہے. ہماری کہانی اتنی مضبوط ہے اس میں. واہ, اس بات پہ جو ہے اس بات پہ جو ہے یہ دونوں کریں گے حسین نوجوان آپ کے لیے ایک آئٹم نمبر. I think we have asked them enough. اس سے زیادہ کہ ہمیں نہیں بتائیں گے, کیونکہ میری بڑی کوشش تھی کہ میں جتنا نکلوا سکتی ہوں نکلوا لوں ان سے, لیکن نچوڑ دیا. اچھا جی, ایک بڑا عجیب سا کامنٹ ہے, سوری, کوئٹہ میں کسی نے کہا جی ایسا کوئی سنیما نہیں ہے جہاں پاکستانی فلمیں دیکھی جا سکیں, سو آئی ایم گوئنگ ٹو فائنڈ کوئٹہ میں. تو ابھی ہم ان سے بھی کہیں گے کہ اپنی پروڈکشن ٹیم سے بات کریں کہ کوئٹہ میں کہاں ایگزیکٹلی ریلیز ہو رہی ہے, اور انشاءاللہ جیسے ہمیں پتہ لگتا ہے ہم جیو پاکستان پہ تو آپ کو بتا دیں گے. سو ونس اگین 30th کو ریلیز ہو رہی ہے آن دا ویکینڈ, یہ بالکل اس ہفتے کا جو اینڈنگ ہے. 29th کو یو کے اینڈ دبئی, اتنا مجھے یاد ہو گیا. یو مسٹ واچ اٹ, یو ہیو آل یور فیوریٹ اسٹارز. مطلب ایک لائن اپ, اور سنم نہیں ہے ادھر لیکن وہ بھی ہوگی, تو ہم نے جگہ ادھر چھوڑ دی ہے جگہ. اور ہم آپ کو بتائیں ہم ہر فلم کا آنیسٹ ریویو یہاں پہ دیتے ہیں.